अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? आपको छठा रोज़ा बहुत मुबारक हो। सहरी में वीडियो नहीं बनाई क्योंकि जल्दी सहरी कर ली थी और कल जो हुआ था उस वजह से तो अजीब सी भी थी क्योंकि बताया था ना कि मेरे फेक अकाउंट से जो भी आईडी जो बनी हुई थी उससे कोई भी साहब पता नहीं कितने सालों से बात कर रहे थे और वहाँ पे तो अस्तगफिरुल्लाह वो उन मोहतरमा से सब पैसे मतलब देकर और जो भी चीज़ें थी मैं क्या बात कर बोलूँ वो कर रहे थे। तो कल मेरे फ़ैन पेज पे मैंने उसको ट्रेस आउट किया, फिर उसके मैसेंजर पे गई, फिर उसका नंबर लिया। अच्छा, किसी ने कहा जी आपको उसका स्क्रीनशॉट कैसे मिले उसके? तो भाई उसने मैसेंजर्स पे जब मुझे व्हाट्सअप नंबर दिया अपना, क्योंकि उसको लगा था कि वो मुझसे ही बात करता था, तो मैंने उसको बोला मुझे चीज़ें भेजें, तो उसने वो तमाम चीज़ें मुझे भेजी जो मैंने फिर लगाई, क्योंकि वो जो मैसेज थे मेरी डीपी लगी हुई थी फ़ोन नंबर पे और वो औरत कोई और थी। उसको समझा के थक गई, उसको 1 घंटे तक फ़ोन पे समझाती रही मैं नहीं हूँ, तो पहले उसने कसम खा ली कि ये तुम ही हो, तुमसे मैं 5 साल से बात कर रहा हूँ। आवाज़ मैंने लगा दी है, खैर अभी वो वीडियो जो मेरे पास है जो मैं लगाऊंगी माज़रत के साथ। कल ज़बान बहुत ख़राब हुई, मैंने फ़र्स्ट टाइम शायद इतनी गालियाँ बकी हैं, माज़रत के साथ अगर वो लगाऊंगी तो सॉरी, क्योंकि दी एंड हो चुका था। क्योंकि मैं उसको बता रही थी कि भाई मुझे प्रॉपर पंजाबी बोलने नहीं आती, वो कहता था कि तुसी हो, तुम हो। खैर इस चीज़ को आगे चलते हैं। और आज है हमारे घर में तनवीर भाई की फ़ैमिली की अफ्तारी, भाभी लोग आएंगे। पहला साल है, तनवीर भाई नहीं है इस साल, पहली बरसी उनकी आने वाली है और अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत करे। खैर अभी मैं ज़ोहर की नमाज़ पढ़ के हटी थी तो मेरे दिल में हुआ कि चलो स्टार्ट यहाँ से अच्छा किया जाए, क्योंकि हम कहते हैं ना कि हम बाज़ार लोगों को जज करते हैं उनकी चीज़ों से, उनकी बातों से, उनके हरकत से, लेकिन हम अंदर घुस के हम उसके दिल का हाल, हम उसका तरीका, उसकी चीज़ें नहीं जानते। हमें लगता है कि जो चीज़ें आपको नज़र आ रही है पिक्चर्स में, वैसे तो हम शायद दीन से, दुनिया से, अल्लाह से बहुत दूर है। तो ऐसा कोई ताल्लुक़ नहीं है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है जितना शायद कहते हैं ना कि हम रब के करीब हैं शायद, क्योंकि हम वो चीज़ें बता नहीं सकते, दिखा नहीं सकते, लेकिन अल्लाह ताला बस मेहरबानी करे सब पर। और अल्लाह ताला सबके घरों में जो भी मुश्किलें आसान करे, उनके सबके मेरी मुश्किल आसान करे। कहते हैं ना हर अच्छे बंदे पे सबसे ज़्यादा मुश्किल आती है, मतलब अगर आपकी ज़िंदगी में, मुझे लगता है मैं ये कहती हूँ अल्लाह ने मुझे दुनिया की हर नेमत दी है, कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो मेरे घर में ना हो, लेकिन मेरे साथ जब भी जो भी मेरा जिससे भी रिलेशन रहा वो मुझे उतना ही बुरा मिला। तो वो शायद अल्लाह का एक आज़माइश है, अल्लाह ताला का एक इम्तिहान है जो अल्लाह ताला ने मेरा लिया या ले रहा है। तो अल्लाह से बस हम दुआ कर सकते हैं, यहाँ बैठ के अभी भी अल्लाह से ही दुआ कर रहे थे कि अल्लाह पाक हर बेटी के नसीब बहुत अच्छे कर, शक्ल सूरत चीज़ें कुछ नहीं चाहिए लेकिन नसीब अच्छे कर, और स्पेशली मर्द उसको इतना अच्छा मिले कि जिससे मेरी बहस साइमा कमियाँ उस्मान भाई हैं, उस्मान भाई जैसे मर्द दुनिया में हो ही नहीं सकते। मैं कहती हूँ उस्मान भाई शायद एक ही थे जो उसको मिल गया, उसके बाद वो सांचे ख़त्म हो गया। तो खैर उनकी अभी शादी की सालगिरह भी है जिसमें वो मम्मा जाने वाली हैं पंजाब, और वहाँ वो माशाल्लाह शादी की जो एनिवर्सरी सेलिब्रेट करेंगे। अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ दे, सलामत रखें। और अक्सर लोग पूछते हैं जी आपका क्या ताल्लुक़ है उस्मान डार से, बता के थक गई हूँ कि जी मेरे बहनों ही हैं, लेकिन मैं भाई इसलिए बोलती हूँ कि भाई का रुतबा है, बाप का रुतबा है। खैर मुख्तसर सी बात यह है कि वही कहती है कि ज़िंदगी में अगर कोई मर्द गलत आ जाए तो आपकी ज़िंदगी तबाह हो जाती है। तो बस मेरी अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह पाक ज़िंदगी में जो भी इंसान आए सच्चा आए, झूठ ना बोले, आपको आपके साथ सिंसियर चले, और अगर आपसे वादा करता है चलने का तो वो चले, रिश्ते निभाए। लड़ाई झगड़े हर जगह होते हैं, मेरी अम्मी के दिन में 100 दफ़ा लड़ाई झगड़े होते हैं, नानी की अम्मी के होते हैं, भाई के मेरे होते हैं। थोड़ी देर बाद हम नॉर्मल हो जाते हैं क्योंकि हमें पता होता है हम अपनों को छोड़ के नहीं जा सकते। खैर यहाँ पे नमाज़ पढ़ते हुए यही रब से मांग रही थी कि अल्लाह तो ने सब कुछ दिया है, पर तू नसीब बहुत अच्छा कर, तो चीज़ें जो भी है तकलीफ़ें जो बहुत वो निकाल दे। क्योंकि मेरी तकलीफ़ सिर्फ ये होती है कि जब मैं किसी से ज़्यादा सिंसियर हूँ और मुझे लगता है कि कोई मेरे साथ सिंसियर नहीं है, आप कोई मुझे नहीं समझ रहा, तो मुझे तकलीफ़ होती है। और दूसरी बात ये मेरा किसी से कोई ताल्लुक़ नहीं, मैं मुझे अब मुझे दुनिया के साथ नहीं चलना, लेकिन मैं जिसके साथ हूँ मैं उसके साथ बहुत अच्छी हूँ, मैं उसके साथ बहुत सच्ची हूँ। मैं जगह जगह मुँह नहीं मार रही, मैं जगह जगह मेरी दोस्तियाँ नहीं है, गैदरिंग नहीं है, पार्टीज़ नहीं है, तो वो अल्लाह का, मैं कहती हूँ मुझे अपने रब को बताना है, अपने रब मुझे जानता है, जो दो हमारे कंधों पे बैठे हैं वो लिख रहे हैं हमारे अमाल, तो हमें दुनिया का क्या डर है। तो खैर देखने वाले ने वही जाना जो उनको नज़र आया या जो उनकी समझ थी। मुँह का कड़वा होना आपकी बुराई में, आपकी गंदगी में नहीं आता, ये आप बस ये है कि अब शायद लोगों ने इतना ज़्यादा झूठ बोल लिया, इतने ज़्यादा लोग बुरे हो चुके हैं कि शायद ज़बान कड़वी हो चुकी है। खैर मुख्तसर सी बात ये कि आज है अफ्तारी और तनवीर भाई की बीवी आएंगी, भाभी आएंगी, बच्चे आएंगे, तो हम ज़रा किचन में जाएंगे। और मुझे अम्मी ने कहा कि जी मैंने बनानी है कढ़ाई, तो मैं चिकन कढ़ाई थोड़ी देर में बनाने जा रही हूँ यहाँ से।
تو میں نے کہا چلیں ذرا یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں، کیونکہ آج کا ولاگ جو ہے یہاں سے سٹارٹ کر کے افطاری تک کھانے تک ہم ختم کر دیں گے. اور باقی دعا میں یاد رکھیے گا. میں یہ کہوں گی کہ جس کے ساتھ بھی رہیں، چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو، سنسیئر ہو کے رہیں اور بھاگے نہیں، در بدر نہ بھاگے. ادھر دیکھو ادھر میسج. مرد کی شان ہوتی ہے، مرد کی پہچان ہوتی ہے یار. وہ ہر لڑکی پہ ہر عورت پہ منہ نہیں مارتا. اسی طرح عورت بھی ایسی ہونی چاہیے کہ وہ باہر جتنے بھی مرد ہیں ان پہ منہ نہیں مارے، نہ ان کو ٹھگے، نہ ان کو کھائے، نہ ان کو یوز کرے. ایک اچھے وے میں ایک عورت جو ہوتی ہے اس وے میں اگر چلے تو عورت سے زیادہ خوبصورت چیز دنیا میں اللہ تعالیٰ نے کوئی نہیں بنائی. خیر یہ بات وہ یہ جو سمجھ سکتے ہیں، ورنہ لوگوں کو لگے گا ابھی بھی ڈرامے بازی ہے، ڈرامہ کرتی ہے، ڈرامے بازی کر رہی ہے. پر رب جانتا ہے کہ آپ کی ڈرامے بازی اس کے ہاں قبول ہے کہ نہیں ہے. تو ہمیں خیر اس کو خوش رکھنا ہے. دنیا نے تو آپ سیدھے نماز ہی پڑھے ہوں گے، کہا ہاں دکھاوا کر دیا، تو انہوں نے اس پہ بھی یہ کہنا ہے. تو مجھے صرف یہ میسج دینا تھا کہ میرے ساتھ جو بھی چیزیں کل ہوئی، میں صرف اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک اس کو ہدایت دے. اللہ پاک اس کو جو بھی اس کی بغیرتی تھی، اللہ پاک اس کو اس کے انجام تک پہنچائے. اور آپ لوگوں سے یہ کہوں کہ خدا نہ کوئی بھی آرٹسٹ یا کوئی بھی ایکٹر یا ہوسٹ آپ سے پرسنلی کانٹیکٹ نہیں کرے گی. وہ آپ سے تو بس تو اللہ 1000 2000 کا ایزی لوڈ نہیں مانگے گی. یہ ذرا سوچ لیں. پہلی بات ہے مانگے گی نہیں. اور جو چیپ عورتیں ہوں گی نا وہ پھر اچھی فیملی سے نہیں ہوں گی، وہ بازاری ہوں گی. بازاری عورتوں میں اور گھر کی عورتوں میں فرق کرنا سیکھیں، پلیز سیکھیں. اور آواز کو میچ کرنا بھی سیکھیں. بات کر رہے ہیں، شکل دیکھی نہیں ہے اور آپ تو بس اس سے بہتر تو یہ تھا آپ یوٹیوب پہ چلے جائیں اور کھول کے وہ پروفائل ایسی دیکھیں اور اپنی چیزیں بہتر کر لیں جو آپ کو آگ لگی ہوئی ہے. تو نہ کریں نا. آپ عظمیٰ سے بات کریں یا فلاں سے بات کریں، فلاں ایکٹر سے بات کر رہے ہیں، وہ بندی بیچاری آپ کے سامنے ہے بھی نہیں، وہ آپ کو جانتی بھی نہیں ہے، پر آپ کو لگ رہا ہے کہ جو وہ. اور جو ایسے لوگ بیوقوف بنا رہے ہوتے ہیں، میں کہتی ہوں اللہ پاک ان کو اتنا برا دنیا میں بھی دکھا انجام، آخرت میں تو ہے، دنیا میں بھی دکھا کہ وہ دنیا میں بھی ان کے وجود کے ایک ایک حصے میں کیڑے پڑے جو کسی کے ساتھ کسی کو یوز کر کے یا اپنی چیزیں اس طرح شو آف کر کے پیسے کما رہے ہیں. خیر چلیں ابھی چلتے تھوڑی دیر بعد کچن میں، وہاں سے بھی کنٹینیو کرتے ہیں بات کو، اور پھر شام تک کی رات تک کی جو افطاری کے مناظر ہوں گے وہ کیپچر کروں گی. بہت بہت شکریہ. آپ لوگ دیکھتے ہیں، کبھی کبھی لائک بھی کر دیتے ہیں، میسج بھی کر دیتے ہیں، اور کبھی کبھی سبسکرائب بھی کر دیتے ہیں. تو میں کہتی ہوں مجھ سے ہی سبسکرائب کریں، لائک کریں. یہ کہنا نہیں چاہتا، میری عادت نہیں ہے، لیکن یہ ضروری ہے کہ اچھی بات ہے. جتنے چیزیں بہتر ہوں گی تو وہ چیزیں جو بھی آئیں گی وہ کسی نہ کسی کے ایک ایڈ ہوں گی. خیر ابھی تک لوگ سمجھ رہے ہوں گے یوٹیوب سے پتہ نہیں کیا پیسے کما رہی ہے. یوٹیوب سے کوئی ابھی تک پیسہ نہیں کمایا، کچھ نہیں ہے. پر یہ کہ ہاں اگر اس سے کچھ ہوتا ہے تو وہ پیسے بھی کسی نیڈی کی ہی ہیلپ میں جائیں گے، وہ نیڈی کو ہی ہوں گے. اب ہم کسی کے لیے کیا ہیلپ کرتے ہیں، کیا دیتے ہیں، وہ رب جانتا ہے، کیونکہ یہاں پہ بھی نہیں بتا سکتی. لیکن نیت ہماری جو ہوتی ہے وہ اللہ کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے کتنے لوگوں کو ہر مہینے دینا ہوتا ہے، چاہے کام ہو یا نہ ہو. اور اس وجہ سے اللہ شاید دیتا بھی ہے. میری بہن ماشاء اللہ آج تک کام بہت اچھا کر رہی ہے تو اللہ تعالیٰ دیتا بھی ہے. پھر میری امی کیا کرتی ہے، میرا بلکہ دل شاید اتنا بڑا نہیں، میری ماں کا بہت دل بڑا ہے، وہ سب کا نکالتی ہے، سب کا کرتی ہے. تو اس چیز کو یہ بولوں گی کہ اس چیز کو، ویڈیو کو، چیزوں کو ذرا اس لیے دیکھ لیا کریں، لائک کر دیا کریں کہ اس کے جو پیسے آگے اگر آئیں گے، جو اب تک نہیں آئے، تو شاید وہ کسی نہ کسی ایک گھر، 2 گھر، 3 گھر. ہم تو یہ بھی نہیں کہتے کہ اتنے پیسے آئیں گے کیونکہ ہم کوئی ڈکی بھائی یا ہم کوئی دوسرا پروفائل نہیں ہے، لیکن ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ ہم اچھے وے میں ویڈیو بناتے ہیں. ہم نہیں کر سکتے وہ حرکتیں کیونکہ ہمارا پروفائل ایک کام کا، ایک جرنلسٹ کا، ایک اچھے سبجیکٹ کو لے کے چلنے کا ہے. تو ہم ایک لمٹ میں رہ کے اپنی وہ اچھی چیزیں دکھانی ہیں. ہم بری چیزیں دکھا بھی نہیں سکتے کیونکہ پرسنالٹی میں نہیں ہے نا. بھائی کو ویڈیو بنانا پسند نہیں ہے، کاکو کے پاس، میری بہن کے پاس تو ٹک ٹاک بھی نہیں ہے، جس کے پاس آج تک نہ فیس بک ہے نہ ٹک ٹاک ہے، کچھ نہیں ہے، نہ وہ کوئی ویڈیو بناتی ہے نہ کچھ کرتی ہے. تو جس کے اندر پروفائل ایسے ہو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارے گھر کا جو نظام ہے نا وہ صرف میں ہوں جو ویڈیوز بناتا ہے یا پبلش کرتا ہے یا ٹک ٹاک بناتا ہے. خیر دیکھتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اور ساتھ تھوڑا سا اس کو بہتر کر دیں گے تو بہت زیادہ شکریہ. خیر اب اس کے بعد ذرا کنٹینیو کرتے ہیں جہاں سے میں کوکنگ اسٹارٹ کرتی ہوں. شکریہ.